अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ़ हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे जो सियासी सूरत हाल है मुल्क की, और इस वक्त तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा गिरफ़्तार हैं, और अली अमीन गंडापुर के हवाले से आपको अपडेट देंगे कि अली अमीन गंडापुर गुज़िश्ता रात 7 घंटे कहाँ पर रहे, किसके पास बैठे थे, किसकी दावत पे वो वहाँ पर पहुँचे थे, और खैबर पख्तूनख्वा हाउस में क्यों नहीं थे, और अब इस वक्त कहाँ हैं, मंजर आम पर क्यों नहीं आ रहे। मेरे साथ ज़रीफ़ हैं। ज़रीफ़, आज हम इस अहम टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी हैं, उनके हवाले से सबसे पहले बात करेंगे। और वो बाज़गिश चलती रही कि अली अमीन गंडापुर साहब को किसी ने अगवा कर लिया है। उसके बाद जब वो KPK पहुँचे तो कहा कि वो बाजियाब हो गए हैं। आपके पास इसकी क्या अपडेट है? बहुत शुक्रिया राना उस्मान। कल रात को मैंने एक ट्वीट किया था, तकरीबन 8 बजे के 9 बजे के राउंड अबाउट, मुझे याद नहीं, लेकिन मैंने इसमें लिखा था कि इस्लामाबाद में एक अहम तरीन मुलाकात हो रही है। जो मैंने ट्वीट किया था, ज़ाहिर है वो अब उस वक्त तो मैं इसको डिस्क्लोज़ नहीं कर सकता था, तो अब मैं उसकी तमाम जो तफसीलात है मेरे पास, वो मैं आपसे आगाह करूँगा। और उससे पहले अपने तमाम नाजरीन से कहता हूँ, कैपिटल इनसाइट को, हमारे इस चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो बेल आइकन का बटन है उसको भी जो है वो क्लिक कर लें, ताकि हमारी हर नई आने वाली जो वीडियो है वो आपको मिल सके। तो हमारी ये कोशिश है हमेशा से कि अपने नाज़रीन तक वो चीज़ें जो हम टीवी पे बयान नहीं कर सकते, अपने कैपिटल इनसाइट के इस प्रोग्राम में बयान करें। तो पूरी ईमानदारी के साथ जो जो चीज़ें हैं, वो इन्फॉर्मेशन है, हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो राना साहब, आपने पूछा कि अली अमीन गंडापुर कहाँ है, तो वो खैबर पख्तूनख्वा में है जी। इस वक्त अपने वज़ीर आला हाउस में अपनी वज़ारत इंजॉय कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं। वो तो जेल में तो इमरान खान साहब हैं। गुज़िश्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर के साथ क्या हुआ, उन पर क्या बीती, और वो 7 घंटे उन्होंने कहाँ गुजारे, इसके हवाले से तमाम तर इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ। जो जलसा हुआ था, उस जलसे में अली अमीन गंडापुर ने जो है वो बड़ी खुल के तनकीद की थी। उन्होंने इदारे पर भी तनकीद की। उन्होंने ये भी कहा कि जनरल फैज़ जो है वो आपका बाबा है जी, हमारा तो नहीं है, आप ही उसे देखें और उसके हर अमल के आप ज़िम्मेदार हैं। बड़ी खुल के उन्होंने तनकीद की। तो एक सूबे के वज़ीर आला की जानिब से इस कदर खुल कर जो तनकीद है, इसका मतलब ये है कि अब जो तबले जंग है वो बच चुका है। ये इस बात का इशारा था वाज़े। और ना सिर्फ उन्होंने यहाँ तक महदूद रहे, बल्कि उन्होंने 21 सितंबर को लाहौर में जलसे का भी कहा। इसके बाद सूरत हाल खासी अलार्मिंग बनी, सूरत हाल खासी तशवीशनाक हुई। तो फिर जो गुज़िश्ता रोज़ ऐन उस वक़्त जब हम पार्लियामेंट में ड्यूटी कर रहे थे, एक जानिब पार्लियामेंट के बाद पुलिस चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और शेर अफजल मरवत और उनके अलावा शुएब शाहीन भी गिरफ़्तार हुए थे, दीगर भी उनके आम रहनुमाओं को गिरफ़्तार कर रही थी, दीगर लोगों को गिरफ्तार किया। जिस वक्त ये बैरिस्टर गौहर की जो है वो, उस वक्त जब बैरिस्टर गौहर की गिरफ़्तारी हुई और शेर अफजल मरवत की गिरफ़्तारी हुई, ऐन उसी वक्त शोर मच चुका था कि अली अमीन गंडापुर कहाँ पर है। तो राना उस्मान साहब, अली अमीन गंडापुर ऐन उस वक्त मारगला की पहाड़ियों पर एक अहम तरीन जगह पर, एक अहम तरीन मकाम पर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी मुलाकात हो रही थी। और इस मुलाकात में क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा उस वक्त के जो तर्जमान है या जो उनके बंदे वज़ीर आला के, उनको तो पता था। 3 से 4 घंटे जब ये मुलाकात को गुजरे, पहले तो अली अमीन गंडापुर गए, उनको चाय पे बुलाया गया, चाय की दावत थी। 4 घंटे तक तो KPK हाउस वाले खामोश रहे, लेकिन जब 4 घंटों बाद अली अमीन गंडापुर का मोबाइल का नंबर भी नहीं मिल रहा था, सिग्नल भी बंद जा रहे थे, उस वक़्त खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मौजूद जो उनके अपने लोग थे, उनका माथा जो है वो खटका कि जी कहीं वज़ीर आला ही अगवा तो नहीं हो गया, या उठा तो नहीं गया, चुका तो नहीं गया, क्योंकि ऐन उसी वक्त ये खबर आ रही थी कि संजानी में एक मुकदमे में वज़ीर आला लेकिन ज़रीफ़, जैसा कि आपने बताया, ये इतलात आ रही थी कि 4 बजे के करीब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस्लामाबाद पहुँचे, और उसके बाद वो अहम मुलाकात की तरफ चले गए, और उन्होंने अपना स्टाफ भी काफ़ी कम कर दिया, क्योंकि एक बड़ा स्टाफ उनके साथ होता है, सिक्योरिटी स्टाफ। लेकिन जब इस तरह की अहम मुलाकातें होती हैं तो अपना सिक्योरिटी स्टाफ जो है उसको भी कम कर दिया जाता है। उसके बाद आप बताएं फिर। राना साहब, उसके बाद इस तरह हुआ कि इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात करने के लिए गए जी हमारे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। तो जब ये मुलाकात करने के लिए गए तो वहाँ प्रोटोकॉल के तहत इनसे इनका मोबाइल ले लिया गया।
موبائل جب لے لیا گیا اس کے بعد سگنل بھی غائب کر دیے گئے. جب موبائل بھی لے لیا گیا سگنل بھی نہیں تھے تو اس دوران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو کالج آنا شروع ہو گئی. اب نمبر پہ کالیں ان کی مل نہیں رہی تھی یہاں پر, اور پتہ تو تھا عام بندوں کو کہ کہاں پر وہ گئے, ظاہر اپنے ایک دو خاص بندوں کو تو بتا کر گئے تھے. اس دوران کہتے ہیں کافی دیر ان کو بٹھائے رکھا, پھر اس کے بعد ان سے ملاقات کی اور ان کو اسٹیبلشمنٹ کے عام ترین جو نمائندے تھے, شخصیات تھی, انہوں نے ان کو واضح پیغام دیا کہ جو ہے وہ آپ کی جانب سے جو تنقید کی جا رہی ہے وہ حد سے زیادہ ہے, اور علی امین گنڈا پور کو بتایا گیا کہ یہ جو آپ کی جو لمٹس ہیں آپ نے اپنی لمٹ سے کراس کیا. آپ سیاستدانوں پر چاہے تنقید کریں لیکن آپ جو ہے براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو تنقید کر رہے ہیں یہ کسی صورت قابل قبول نہیں. تو اس پر پھر اس کے بعد علی امین گنڈا پور جو تھے ان کے بارے میں بتایا گیا کہ انہوں نے بھی اپنی باتیں کچھ بیان کی, اپنے گلے شکوے بیان کیے, تمام تر معاملات ہوئے, لیکن وہاں پر جو ملاقات تھی وہ خاصی جو ہے وہ سرد مہری میں ہوئی. وہاں پر آپس میں جو جملوں کے تبادلے ہوئے, سخت باتیں بھی ہوئیں. لیکن اس کے بعد پھر جو ہے یہ بھی سنا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب سے ملاقات تو ہوئی لیکن یہ ملاقات اتنی لمبی نہیں تھی. اس ملاقات میں یہ صورتحال تھی, جو ذرائع کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب تقریباً 3 سے 4 گھنٹے جو تھے, 7 گھنٹوں میں سے 3 سے 4 گھنٹے وہ اکیلے بیٹھے تھے اور ان کو انتظار کروایا گیا. عثمان صاحب مسئلہ یہ کہ ظاہر اسٹیبلشمنٹ کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے, وہ نفسیاتی دباؤ بھی ڈالتے ہیں. تقریباً یہ بات پھیل چکی تھی کہ ان کو اغوا کر لیا گیا ہے, اور اس کے بعد تقریباً جب 7 گھنٹے گزر گئے, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے تک جب وہ واپس نہیں آئے, تو اس کے بعد پھر معاملہ یہ ہوا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کی جانب سے جو ہے وہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ ریکوزیشن جمع کرائی گئی, اور ریکوزیشن جمع نہیں, بات تو یہ اعلانات کیے گئے ان کے ممبران کی جانب سے, اور کہا گیا کہ ہم ریکوزیشن جمع کرا کے اسپیکر کو اسمبلی کا اجلاس بلائیں گے اور باز پرس کریں گے, حکام سے باز پرس کریں گے کہ علی امین گنڈا پور صاحب آپ سے ملاقات کرنے گئے تھے, تو اس کے علی امین گنڈا پور صاحب آپ سے ملاقات کرنے گئے تھے اور ملاقات کے بعد وہ کہاں چلے گئے اس کے حوالے سے باز پرس کی جائے گی, اور اگر ہمیں جواب نہیں دیا جائے گا تو پھر کے پی کے کی عوام جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو لینے کے لیے اسلام آباد آئے گی. تو اس طرح کی دھمکیاں دی گئیں, اور ان دھمکیوں کے بعد دیکھا کہ تقریباً 1 گھنٹے کے اندر ہی علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے اطلاع دی گئی کہ وہ خیبر پختونخوا کی حدود میں داخل ہو چکے ہیں, اور اس کے بعد صبح سویرے یہ خبر چلائی گئی کہ علی امین گنڈا پور صاحب خیبر پختونخوا کے پی کے ہاؤس جو ہے وہاں پر پہنچ چکے ہیں, اور وزیر اعلیٰ باحفاظت پہنچے ہیں. اہم میٹنگ آپ کو میں بتاؤں کہ ملک کی اہم ترین 3 شخصیات کے درمیان گزشتہ روز یہ ملاقات ہوئی تھی. ان میں ایک شخصیت جو تھی وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور تھے. باقی 2 کون تھے ان کے نام ہم آپ کو جو ہے وہ نہیں بتاتے, لیکن آپ خود ہی سمجھ جائیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے جن سے ان کی ملاقات ہوئی, اور انہوں نے واضح پیغام دیا کہ آپ نے آج کے بعد جو ہے وہ براہ راست تنقید جو ہے وہ نہیں کرنی. یہ تھا تمام تر معاملہ. اور لیکن یار ظریف, ایک طرف یہ بھی باتیں چل رہی ہیں کہ جے یو آئی کی جانب سے یہ مطالبہ رکھا گیا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو وزیر اعلیٰ سے ہٹائیں. کسی بھی کے جو پی ٹی آئی کے رہنما اس کو آپ وزیر اعلیٰ لگا دیں, لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کو ہٹائیں. تو اسی حوالے سے یہ باز گشت ہو رہی تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو استعفیٰ دینے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے اور زور ڈالا جا رہا ہے, لیکن ابھی تک علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے بھی منظر عام پر نہیں آئے اور اس وقت تک خاموش ہیں. کب وہ کوئی پریس کانفرنس کریں گے, کب وہ بتائیں گے کہ وہ 7 گھنٹے کہاں پہ تھے, کیونکہ ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے, اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اہم میٹنگ میں تھے, ملکی اور صوبے کی سیکیورٹی صورتحال پر اہم گفتگو ہوئی, وہاں پر سگنل نہ ہونے کے باعث رابطہ نہیں ہو سکا. اس طرح کے بیانات جاری کیے جی گئے. بالکل رانا عثمان, تمام تر یہ باتیں کی گئی, لیکن ہم نے جو اندر کی کہانی ہے وہ آپ کو بیان کی, اور آئندہ بھی اگر آپ اس قسم کی خبروں کو جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں. بہت شکریہ. رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.